अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। जैसा कि हमने आज ही की वीडियो में आपको सियासत के हवाले से इंतहाई अहम खबरें बताई थी, वैसे ही हुआ। आज मरियम नवाज को 7 साल सजा के केस में, जो कि मुबैना तौर पे एहतसाब अदालत में जेर समाअत था और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसकी समाअत चल रही थी, मरियम नवाज और कैप्टन सफदर, रिटायर्ड कैप्टन सफदर को बाइज्जत बरी कर दिया गया। अब ये बात तो है, ये खबरें तो सारा ही दिन मीडिया की सारा दिन मीडिया चलाता रहा, लेकिन मेरा मकसद आपको चंद हकाइक के हवाले से आगाह करना है, जो कि कल की वीडियो पे भी मैं आपको कर रहा था और असल हकीकत आपको बता रहा था, और आज भी असल हकीकत पर ही बात करूंगा और इंशाल्लाह जो असल में हकीकत है वो आप तक पहुंचाएंगे। अब आप सुनिए और जरा मुलाहिजा कीजिए कि वो कमेटी, वो जेआईटी जो कि वाजिद ज़िया, जो कि एफआईए के माजी में डायरेक्टर रहे, उनकी सरबराही में जो जेआईटी बनी थी, वो आज सब का सब कुछ रद्दी का टोकरा यानी कि वेस्ट पेपर कह दिए गए या वेस्ट पेपर से तशबीह दे दी गई। अब इन सारे मामलात में आप ये देखिए कि कहां पे सना बुच्चा के साथ होने वाला मरियम नवाज का इंटरव्यू, फिर मियां नवाज शरीफ का ऐवान के अंदर, पार्लियामान के अंदर दिया जाने वाला इंटरव्यू, फिर उसके बाद पनामा लीक्स, फिर उसके बाद जेआईटी और फिर उसके बाद एवन फील्ड के हवाले से रुकूम की तरसीलात को नहीं आया किया गया। सब के बावजूद भी मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर को बाइज्जत बरी कर दिया गया। अब इसमें जो दो चीजें हैं वो आपके सामने गोशगुजार करना चाहता हूं मैं। एक तो चीज ये कि यहां पे जो सियासत फिल वक्त हो रही है वो बेसिकली प्लान्ड सियासत है, उससे किसी भी तरीके से हालिया सियासत नहीं कहा जा सकता। मैं आपको बड़े ही वसूख के साथ और बड़ी ही जिम्मेदारी के साथ ये बात बता रहा हूं कि ये प्लान सियासत हो रही है और किस तरह हो रही है, क्यों हो रही है और इस प्लान सियासत के बाद क्या होगा, इन सब चीजों से आज की वीडियो में मैं पर्दा उठाऊंगा। अच्छा, इसमें अब पहले ये समझ लीजिए कि एवन फील्ड के हवाले से जो मरियम नवाज साहिबा का ताल्लुक एवन फील्ड से जोड़ा गया, वो मुबैना तौर पे आज अदालत उज़्मा में नैब की टीम, नए चेयरमैन नैब की सरबराही के बाद ऐसे पेश हुई जैसे गूंगे बहरे पेश होते हैं। माफ कीजिएगा, मैं किसी अदारे पे तनकीद नहीं करना चाहता, लेकिन मुझे पता है कि कोई भी केस अगर हारना हो तो उसमें जो प्रोसिक्यूटर की तरफ से जो वकला होते हैं या जो उनकी तरफ से केस को डील कर रहे होते हैं और जो दूसरी जानिब से लोग होते हैं जो इस केस को डील कर रहे होते हैं, उनका बड़ा अमल दखल होता है। लेकिन आज के दिन जो हुआ वो बिल्कुल ये चीज को अया करता था कि वो प्लान चीज थी और मरियम नवाज साहिबा को उसमें क्लीन चिट मिलनी थी। खैर, उसके बाद जो हुआ वो ये हुआ कि पंजाब हुकूमत के वजीर आला साहब के पंजाब के तर्जमान ने भी इससे कह दिया जी कि चूंकि ये पंजाब से रिलेटेड है, रमजान शुगर मिल से रिलेटेड है, तो इसलिए हम इसे केस को दोबारा हाईलाइट करेंगे और दोबारा इस केस को उजागर करेंगे, बंद नहीं होने देंगे। इमरान खान साहब ने भी मुजफ्फराबाद में जलसे से खिताब करते हुए कह दिया जी कि इससे बड़ी ज्यादती क्या होगी। और मैं शुक्र अदा करता हूं, खान साहब का कहना था कि शहबाज शरीफ, तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने वो जो मतलब मुबैना तौर पे हाथ साइफर था उसको उसकी ऑडियो को लीक कर दिया है। मामला अब यह है कि दोनों ही जमातें, जैसे कि मैंने आपको कल की वीडियो में अहम बात यह बताई थी कि दोनों ही जमातें बज़ाहिरी और ज़ाहिरी तौर पे
खुशफहमियों में मुब्तला हैं, लेकिन किसकी खुशफहमी कितनी सही साबित होगी ये वक्त बताएगा। मेरे नजदीक दोनों की खुशफहमियां ही रह जाएंगी, जबकि इनके हाथ पल्ले कुछ नहीं आने वाला। वो शहबाज शरीफ कहते थे ना, मतलब है तो बुरी बात, सॉरी, जिसने वॉल्यूम ऐसा करना है या जिसने मतलब इसको स्किप करना वो कर सकता है, ये 15 सेकंड की बात होगी कि मंजी के नीचे डांग फेरने वाली बात। तो ये जनाब अपनी मंजियों के नीचे डांगे फेरें आपको पता चलेगा कि आपके कितने लोग किसके साथ हैं, कितने लोग किसके साथ हैं। तो बात यह है कि आप जब भी पाकिस्तान की सियासत के हवाले से बात करते हैं तो उसमें आप किसी भी हवाले से कोई ऐसी प्रेडिक्शन नहीं कर सकते जैसे मतलब दूसरे ममालिक के हवाले से हो सकती है। लेकिन पाकिस्तान में चूंकि मामलात ही मुख्तलिफ होते हैं तो इसलिए कोई भी प्रेडिक्शन करना कबल अज़ वक्त है। लेकिन मैं आपको ये बताता चलूं कि इस वक्त जो हो रहा है वो प्री प्लान्ड है। दोनों जमातों को अपनी अपनी जगह भी आज के ही दिन, आज जब मरियम नवाज साहिबा एहतसाब अदालत से अपना इस्लामाबाद से आ रही थी तो उन्होंने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की अपने वाले साहब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के साथ बात करने के बाद, तो उसमें उन्होंने जो फोन कॉल्स उठाई वो तो आपके सामने आई गई होंगी। लेकिन एक बात उन्होंने और कही कि जब मैं मतलब हिरासत में थी तो मैं एक दिन रात गए अपने जो है वो महसूस लिबास में थी, तो मेरे कमरे पे कोई या 10-12 लोगों ने हमलावर हुए और उनमें से एक ने वीडियो कैमरा ऑन कर रखा था। अब वो ये शुबा कर रही हैं जाहिर कि वो भी ऐसी को वीडियो सामने आएगी। इमरान खान साहब के हवाले से भी आ गई, शहबाज शरीफ साहब के भी हवाले से आ गई, अब मरियम बीबी भी कहती हैं मेरे हवाले से आएंगी, और उसके साथ साथ अब शायद नवाज शरीफ के भी हवाले से आ जाएं। तो ये कोई बड़ी बात नहीं, होने जो जा रहा है वो सब की वहमो गुमान से भी शायद बाहर हो, लेकिन उसका अभी वक्त नहीं आया कि मैं आपको वो भी अयां कर दूं। लेकिन मैं बहसीयत पाकिस्तानी और अल्हम्दुलिल्लाह बहसीयत मुसलमान मेरा ये अखलाकी जिम्मेदारी है, दीनी जिम्मेदारी है कि मैं अच्छी बात की उम्मीद करूं, तो अच्छी की उम्मीद करते हैं फिल वक्त तो। लेकिन आप ये देखिए जिसकी तरफ मैं आपकी तवज्जो मरकूज करवाना चाहता हूं कि इसहाक डार पाकिस्तान आए, डॉलर 230 पे आ गया। अब डॉलर की जो फ्लक्चुएशन है वो माजी में भी जब इसहाक डार साहब आए थे तो 145 से डाउनवर्ड्स 100 पे आया और बड़ी ही शोर मचाया गया जी कि अभी पाकिस्तान में करेंसी स्टेबल हो गई, ये हो गया वो हो गया। लेकिन अभी सूरत हाल यकसर मुख्तलिफ है। अगर अब भी इसहाक डार साहब ये करते हैं तो खैर वो तो एक फाइनेंशियल बहस है, चूंकि मैं फाइनेंशियल एक्सपर्ट नहीं हूं। बेसिकली इसहाक डार को इसलिए भेजा गया है कि वो भी मोहरा हैं पाकिस्तान में हालात के हवाले से। आज ख्वाजा आसिफ साहब ने हामिद मीर साहब के शो में ये बात की कि अभी नवाज शरीफ को आ तो जाना चाहिए लेकिन हालात साजगार नहीं है, तो बेसिकली वो उन्हें भेजा गया था कि जाओ जाके जायजा लो, देखो क्या होता है क्या नहीं होता, उसके बाद देखेंगे। तो मेरे नजदीक तो अगर अव्वल तो मैंने अपनी पहली वीडियोस में भी आपको कहा कि नवाज शरीफ साहब नहीं आएंगे, लेकिन अगर आ जाते हैं तो उसमें भी दो ही सूरतें हैं जी, आप नोट कर लीजिए। अगर सियासी हवाले से फैसले हुए तो दो ही सूरतों से फैसले होंगे। एक ये कि जैसे कि माजी में नवाज शरीफ साहब को मतलब वाइप आउट किया गया और एक सियासी जमात जो कि तहरीक इंसाफ बड़ी जमात बन गई थी उसे वोटों के जरिए आगे लाया गया है, और उस पर बहुत सारी मुबैना बातें भी हैं, हम उसकी बहस में नहीं जाते। लेकिन आप ये चीज़ देखें कि अगर नवाज शरीफ को मतलब वापस लाया जाता तो फिर डेफिनेटली उनको वोट पड़ेगा और वो उस वक्त तक इकोनॉमी को उस एक नैज पे ले जाएंगे जहां पे वो वोट मांगने के मजाज बन जाएं, ठीक है। और दूसरी सूरत देखें
دوسری صورت یہ کہ ایسا ہاں صاحب ہونے نہیں دیں گے، اور اگر ہاں صاحب محرک یا مطلب کسی کے مہرے نہیں بن کے چل رہے تو ہاں صاحب ایسا نہیں ہونے دیں گے. اور اگر ایسی سچویشن آتی ہے کہ نواز شریف صاحب آ جاتے ہیں پنجاب میں گورنمنٹ، آج مولانا صلاحی صاحب سے ایک سوال کیا گیا، خیر کئی سوال کیے گئے، ان میں سے ایک یہ بھی تھا کہ جی پنجاب میں کابینہ کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہیں جی کہ آپ کی حکومت گرا دی جائے گی. تو انہوں نے کہا جی کیسے گرا دی جائے گی، کوئی اس کا طریقہ کار بھی تو بتائے نا. تو انہوں نے کہا جی وہ مطلب ووٹ آف کانفیڈنس کا کہیں گے گورنر، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کے کو 2-3 لوگ سکپ ہو جائیں گے. تو یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے اور پی ٹی آئی کے حق میں ہوتا رہا ہے. تو خیر یہ کوئی بڑی بات نہیں، کروانے والوں کو بھی پتا کیسے ہوتا ہے، اور یہ جس نے اپنی ذات کو فائدہ پہنچانے کے لیے یہ کروایا اسے بھی پتا کہ کیسے ہوتا ہے، یہ بڑی بات نہیں ہے. لیکن اگر ہاں صاحب جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ مورے نہیں بنے، اور بالکل اس بات میں تو کوئی شک ہی نہیں کہ مسلم لیگ نون تو اس وقت مورے کا کردار ادا کر رہی ہے، کیونکہ اتنے بڑے ریلیف، ان ایکسپیکٹڈ ریلیف بلا وجہ تو نہیں آ جاتے. ٹھیک ہے، اور چلیں خیر اسے عدالتوں کے فیصلے کو ہم مطلب کنٹروورشل نہیں کرتے، لیکن آپ یہ دیکھیں نا کہ مطلب ایک پورا سنیریو چینج ہو گیا. اسحاق ڈار جو کہ بیماری کا کہہ کے گئے تھے وہ واپس آ گئے. مریم نواز صاحبہ جو کہتی تھی میرا تو پاکستان میں کوئی جگہ نہیں، ایون فیڈ کے بارے سے انہوں نے اپنی باتوں کو جو ہے نا جی وہ جو کی، اور جو سامنے پاناما لیکس کے حوالے سے آئیں تو وہ سب کا سب کچھ کچا چٹا تو کھل گیا تھا. لیکن پھر بھی مطلب اگر ان کو ریلیف مل رہا ہے تو ڈیفینیٹلی دے آر گیٹنگ یوزڈ. ٹھیک ہے نا. تو اب خیر اس سے ایک چیز میں اگر یہ مورے بنے ہیں، میرا تو یقین ہے کہ بنے ہیں، لیکن اگر وہ نہیں کہتے تو وہ ہم مان لیتے ہیں کہ نہیں بنے، لیکن اگر وہ بنے ہیں تو ہوگا کیا کہ یہ انہی کے کہنے پہ یا مطلب وہ مورے کا خود ہی استعمال ہوتے ہوتے اس نہج پہ آ جائیں گے کہ جس میں وہ اپنی خوش فہمی کی بلند ترین سطح پہ چلے جائیں گے. ہوگا کیا ہے ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے، دونوں صورتوں میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ اگر نواز شریف صاحب آ جاتے ہیں، اگر نہیں آتے، دونوں صورتوں میں عمران خان صاحب یعنی تحریک انصاف کی طرف سے شدید رد عمل آئے گا. اور اس دفعہ اگر کوئی غیر آئینی کام یا غیر جمہوری کام کی طرف خواہش کی گئی تو جو میں بات کرنے جا رہا ہوں ہو سکتا ہے یہ میرا چینل بھی مطلب جو ہے نا بند کرنے کی کوشش کی جائے، لیکن خیر میں بات کرنے سے نہیں ڈرتا اور نہ ہی میں بات کرنے سے رکوں گا. تو غیر جمہوری یا غیر آئینی طریقے سے اگر کوئی اقتدار کی کوشش کی گئی تو وہ تو کسی صورت اب وہ معاملات وہ نہیں رہے اور نہ ہی خواہشات کو پورا ہونا چاہیے. لیکن اگر نواز شریف آ جاتے ہیں اور مطلب وہ ایک گراؤنڈ بنا لیتے ہیں پاکستان میں الیکشنز کی، تو لیول پلینگ فیلڈ ہو گئی. اس وقت تک خان صاحب نہیں رکیں گے، اور خان صاحب جب کال دیں گے، جو کہ آج انہوں نے مظفر آباد جلسے میں بھی کہا کہ آپ تیار ہیں میں کال دینے والا ہوں، تو اگر وہ کال دے دیتے ہیں تو پھر معاملہ وہاں پہ جائے گا جہاں پہ اداروں کو مداخلت کرنی ہی پڑے گی. کیونکہ دیکھیں نا اب صورتحال دیکھیں، جیسے کہ میں نے ماضی میں ہم نے آپ کو بارہا بتایا، اور میں معذرت کے ساتھ کسی کے مطلب ہر کسی کے انالیسس کے بڑا ہی احترام کرتا ہوں، وہ سب میرے سینئرز ہیں، بہن بھائی ہیں، چھوٹے ہیں بڑے ہیں جو بھی ہیں. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کل جو کہہ رہے تھے سائفر کی آڈیو لیک ہونے سے پتہ نہیں کتنی بڑی فتح ہو گئی تحریک انصاف کی، وہ آج انہیں احادیث بھی یاد آ گئی، قرآن بھی یاد آ گیا. خیر اچھی بات ہے کہ کبھی نہ کبھی آ ہی جانا چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ یہ سارا سینیریو دیکھتے ہیں تو اگر دونوں میں سے کوئی مہرہ ہے تو وہ ہیپیلی آگے موو کرے گا، کیونکہ ان کی منشا کے مطابق فیصلے ہو رہے ہوں گے، اور جو مہرہ نہیں ہے وہ ریزسٹ کرے گا. اس کی ریزسٹنس کو کس حد تک قابو کر سکتے ہیں اگر وہ نون لیگ کی طرف سے ہے، مطلب وہ فیور جو ہو رہی ہے اگر نون لیگ کو ہو رہی ہے تو پھر پی ٹی آئی کو کیسے کنٹرول کیا جائے گا، اور اگر پی ٹی آئی کی طرف سپورٹ ہو رہی ہے تو نون لیگ کو کیسے کنٹرول کیا جائے گا. دونوں سیاسی جماعتیں ہیں، نون لیگ تو خاصی پرانی ہے، نو ڈاؤٹ کہ تحریک انصاف کو بھی 22 سے 1 سال ہو گئے ہیں.
لیکن بات یہ ہے کہ اب حالات اس نہج پہ آ گئے ہیں کہ اور آگے اس سے بھی علیحدہ حالات ہوں گے. اس وقت پاکستان کے 5 کروڑ پاکستانی سیلاب کی زد میں ہیں اور تقریباً بے شمار، میں اس کی کسی بھی فگر پہ نہیں جانا چاہتا، ایز آ سیٹ کہ بھی میں فائنینشیل ایکسپرٹ نہیں ہوں، لیکن ہوگا کیا، ہوگا یہ کہ جب جتنی دیر تک مورے خوش ہوں گے وہ چلتے رہیں گے، جب ان کے مطلب توقعات کے مطابق اعلانات یا فیصلے نہیں ہوں گے تو وہ ناراض ہوں گے، اور جب وہ ناراض ہوں گے تو کیا ہوگا، دونوں پارٹیز میں کلیشز ہوں گے، اسلام آباد میں ہوں یا پنجاب میں ہوں، جس بھی طریقے سے ہو صورتحال سنجیدہ ترین ہوتی چلی جائے گی. اور یہ وقت دور نہیں ہے، 1-1.5 ماہ کے اندر ہی پنجابی کا ورڈ یوز کرنے جا رہا ہوں، کٹی کٹا نکل آئے گا. احمد ریاض بلوچ کو اس ویلاگ سے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.